बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं आप सबको खुश आमदीद कहती हूँ। मेरी दुआ है कि आप सब खैरियत से हों। नाज़रीन, क्या आप चाहते हैं कि आपकी बीवी आपसे ये कहे कि अब बस भी करो, बहुत हो गया, मैं थक गई हूँ, मेरी हिम्मत जवाब दे गई है? तो ये वीडियो ख़ास आपके लिए है, क्योंकि आज मैं आपको वो राज बताऊंगी जो आपकी ताकत को दोबारा ज़िंदा कर देगा। फिर इंशाअल्लाह आपकी बीवी आपसे ये कहेगी, अब बस भी करो, बहुत हो गया, मैं थक गई हूँ। मगर ये अल्फाज सुनने के लिए आपके अंदर मर्दाना ताकत भी खूब अच्छी होनी चाहिए। फिर ही बीवी आपसे खुश होगी और वो ये कहने पर मजबूर हो जाएगी कि मैं सिर्फ तुम्हारी हूँ, तुम ही मेरे लिए सब कुछ हो और मैं तुम्हारे बिना नहीं रह सकती। अब ऐसी ताकत को हासिल करने के लिए मैं आपको एक ख़ास चीज़ के बारे में बताऊंगी और उसका नाम है किशमिश। जी हाँ, किशमिश। किशमिश, इसका नाम आप सभी ने सुना होगा, मगर इसको इस्तेमाल कैसे करना है, इसके फ़ायदे और नुकसानात क्या है, मर्दों को मर्दाना ताकत बढ़ाने के लिए इसको किस तरह से इस्तेमाल करना चाहिए, ये सब बातें आज मैं आपको बताऊंगी। वैसे तो किशमिश की मुख्तलिफ अक़साम मार्केट में दस्तयाब हैं, मगर मर्दों के लिए काली किशमिश सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद समझी जाती है, क्योंकि इसमें आयरन, एंटीऑक्सीडेंट्स और टेस्टोस्टेरोन बढ़ाने वाले अनासिर ज़्यादा पाए जाते हैं। दूधिया या हरी किशमिश नरम होती है और इस्तेमाल में आसान रहती है, मगर वो जिस्म को ठंडक देती है। इसलिए अगर आप हरारत और ताकत चाहते हैं तो काली किशमिश को तरजीह दें। पहला फ़ायदा, बिस्तर पर ज़बरदस्त स्टेमिना। अक्सर रात के वक्त लोग कहते हैं, आज नहीं, बहुत थक गया हूँ, हम बिस्तरी करने का दिल नहीं करता। बीवी के साथ होते हुए भी शौहर का दिल नहीं करता। लेकिन अगर आप रोज़ाना किशमिश खाएं तो ना सिर्फ तवानाई बरकरार रहती है, बल्कि हम बिस्तरी को दिल भी करेगा। आपके नफ्स में सख्ती आएगी और हर बार जोश व जज्बे से भरपूर रहेंगे और बीवी भी खुश हो जाएगी। दूसरा फ़ायदा, आजकल बहुत से मर्द ये शिकायत करते हैं कि उनकी मनी पतली है, कम मिकदार में आती है या बहुत जल्द खारिज हो जाती है। ऐसे वक्त में किशमिश एक कुदरती नेमत साबित होती है। इसमें मौजूद ग़िज़ाई अनासिर जिस्म में मनी की पैदावार को तेज़ करते हैं और इसे गाढ़ा, खालिस और ताकतवर बनाते हैं। अगर आप रोज़ाना किशमिश अपनी खुराक में शामिल कर लें तो चंद दिनों में ही आप महसूस करेंगे कि जिस्म में नई तवानाई दौड़ रही है और ताकत में वाज़े इजाफा हुआ है। तीसरा फ़ायदा, बैलून जैसी ताकत सिर्फ एक मुट्ठी किशमिश से। आप सोच रहे होंगे ये कुछ ज़्यादा हो गया, लेकिन हकीकत यही है। अगर आप रात को 15 से 20 किशमिश भिगोकर सुबह खाएं तो असर ऐसा महसूस होगा जैसे जिस्म में फौरी तवानाई का ज़बरदस्त धक्का लग गया हो। ये थकन दूर कर देता है। सुबह उठते ही ताजगी और तवानाई का एहसास होता है और सबसे अच्छी बात यह है कि आपका मूड पूरे दिन के लिए मुस्बत और खुशगवार रहता है। चौथा फ़ायदा, मर्द की कारकर्दगी और ताकत का ताल्लुक बराह रास्त दिल की सेहत से है। जब दिल मजबूत हो तो खून पूरे जिस्म में आज़ादी से और ताकत के साथ गर्दिश करता है। किशमिश में मौजूद पोटाशियम और आयरन दिल को मजबूत बनाते हैं, ब्लड प्रेशर को 100 से 120 तक महदूद करते हैं, मुतवाज़न रखते हैं और खून को साफ करते हैं ताकि रगें खुली रहें। यूं किसी रुकावट के बगैर ताकत का बहाव जिस्म में मुसलसल जारी रहता है। पांचवा फ़ायदा, जो मर्द औलाद की मंसूबा बंदी कर रहे हैं उनके लिए किशमिश एक कीमती नेमत है। ये न सिर्फ स्पर्म की तादाद बढ़ाती है, बल्कि स्पर्म की क्वालिटी को भी बेहतर बनाती है और जिस्म को वो कुदरती हरारत फराहम करती है जो ज़रख़ेज़ी के लिए ज़रूरी है। इसी वजह से पुराने ज़माने में शादी से पहले नौजवानों को किशमिश, छोहारा और गाय का दूध लाजमी दिया जाता था। छठा फ़ायदा, अगर आप रोज़ रात को भीगी हुई किशमिश खा लेते हैं तो चंद दिनों में आपके अंदर वो ताकत आ जाएगी कि घोड़े की तरह दौड़ सकें, हाथी की तरह काम कर सकें और शेर की तरह दहाड़ सकें। किशमिश आपके जिस्म में खून बढ़ाती है,
ہارمونز کو بیلنس کرتی ہے اور ٹیسٹوسٹیرون کی سطح بلند کرتی ہے۔ 7واں فائدہ، اگر آپ جم جاتے ہیں یا باڈی بنانا چاہتے ہیں تو کشمش ایک قدرتی پری ورک آؤٹ ہے۔ یہ آپ کی بھوک بڑھاتی ہے، میٹابولزم کو تیز کرتی ہے اور جسم کو مسلز بنانے کے لیے درکار توانائی فراہم ہے۔ رات میں کشمش بھگو کر کھائیے، صبح ہلکی ورزش کیجیے اور پھر دیکھیے چند ہفتوں میں جسم میں کس قدر طاقت اور سختی آ جائے گی۔ کشمش کھانے کا صحیح طریقہ، جی ہاں، میں آپ کو یہ بتاؤں گی کہ کشمش کو کھانے کا صحیح طریقہ کیا ہے تاکہ اس کا اثر 10 گنا بڑھ جائے۔ کون سی کشمش سب سے زیادہ طاقتور ہے، کس وقت کھانی چاہیے تاکہ زیادہ اثر کرے، اور کن لوگوں کو کشمش سے پرہیز کرنا چاہیے۔ رات میں کشمش بھگو کر صبح خالی پیٹ کھانا انتہائی مؤثر طریقہ ہے۔ سونے سے پہلے 15 سے 20 کشمش ایک پیالی میں ڈالیں، اوپر آدھا کپ نیم گرم پانی ڈالیں اور ڈھک کر رات بھر رکھ دیں۔ صبح اٹھ کر ان کشمشوں کو چبا کر کھائیں اور جو پانی بچا ہو وہ بھی پی لیں۔ یہ سادہ عمل آپ کے جسم میں اندرونی حرارت پیدا کرتا ہے، توانائی بڑھاتا ہے اور دن بھر تھکن کم محسوس ہوتی ہے۔ اگر آپ قوت جسم اور اسٹیمنا بڑھانا چاہتے ہیں تو صبح خالی پیٹ کشمش بہترین ہے، اور اگر آپ رات کے وقت بستر پر جوش بڑھانا چاہتے ہیں تو کشمش کو سونے سے تقریباً 1 گھنٹہ پہلے کھا لیں، مگر بھگو کر کھانے کا اثر کچی کشمش کی نسبت تیز اور زیادہ واضح ہوتا ہے۔ کشمش کو استعمال کرنے کے اور بھی کئی طریقے ہیں، جن میں سے چند ایک میں آپ کو بتا دیتی ہوں۔ کشمش کو گرم دودھ کے ساتھ لینا منی کی مقدار اور قوت میں اضافہ کرتا ہے۔ کشمش، کھجور اور بادام کا ملاپ آپ کو طاقتور بناتا ہے، اور کشمش میں تھوڑا سا دیسی گھی ملا کر کھانے سے جسم میں فوری حرارت محسوس ہوتی ہے۔ رات کو 5 کھجور اور 10 کشمش بھگو کر صبح دونوں چیزیں چبا کر کھائیں اور اوپر سے نیم گرم دودھ پی لیں تو جوڑوں کا درد، کمر کی تکلیف اور سستی بہت حد تک کم ہو جاتی ہے اور آپ کو تازگی محسوس ہوتی ہے۔ اشواگندھا کے ساتھ کشمش کا امتزاج بھی بہترین اثر دکھاتا ہے۔ 1 چمچ اشواگندھا پاؤڈر، 10 کشمش اور آدھا گلاس گرم دودھ ملا کر رات کو سونے سے پہلے لینے سے 1 ہفتے کے اندر آپ کو محسوس ہوگا کہ اندر ایک نئی بیٹری سی جڑ گئی ہے اور مقبول توانائی میں فروغ آتا ہے۔ اسی طرح 7 کشمش، 1 چٹکی جائفل پاؤڈر اور 2 ریشے زعفران آدھا کپ دودھ میں رات بھر بھگو کر صبح دودھ گرم کر کے پینا دماغ کی چستی، جسم کی پھرتی اور رات میں جوش بڑھاتا ہے۔ یہ وہ نسخے ہیں جو گاؤں کے بزرگ صدیوں سے استعمال کرتے آئے ہیں۔ کون لوگ نہ کھائیں کشمش؟ اب کچھ ضروری احتیاط بھی جان لیجئے۔ کشمش بہت طاقتور چیز ہے، لیکن کچھ لوگوں کو سنبھل کر کھانی چاہیے۔ جنہیں شوگر ہے انہیں محدود مقدار میں ہی کھانی چاہیے۔ جن کا پیٹ بہت گرم رہتا ہے انہیں کالی کشمش زیادہ مقدار میں نہیں لینی چاہیے۔ بہت زیادہ کشمش کھانے سے منہ میں چھالے یا ڈائریا ہو سکتا ہے، اس لیے ابتدا میں صرف 15 کشمش سے شروع کریں، پھر آہستہ آہستہ اگر جسم ساتھ دے تو مقدار بڑھا سکتے ہیں۔ کشمش صرف ایک معمولی پھل نہیں بلکہ مردانہ طاقت بڑھانے کا ایک خفیہ راز ہے۔ یہ جسم میں چھپی ہوئی توانائی اور قوت کو بیدار کر دیتا ہے۔ اگلی بار جب مارکیٹ جائیں تو لازمی طور پر کچھ کالی کشمش لے آئیں اور آج ہی سے اسے اپنی خوراک میں شامل کر لیں تاکہ آپ کی طاقت اور جوش میں فرق محسوس ہو۔ آخر میں یاد رکھیں کہ صحت کو اول رکھیں، حد سے زیادہ مقدار سے گریز کریں اور کسی قسم کی غیر معمولی علامت محسوس ہونے پر فوری ڈاکٹر سے رجوع کریں۔ تو میں امید کرتی ہوں آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہو گئی۔ اگلی ویڈیو میں پھر ملیں گے، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔